आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो बड़ी ही ख़ास है। अगर औरत बैठकर ये एक ज़िक्र कर लेती है तो अल्लाह ताला किस तरह से उसकी ज़िंदगी में सुकून अता फ़रमाते हैं, हर परेशानी को ख़त्म फ़रमा देते हैं। इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि इसमें मुकम्मल फ़ज़ीलत वाक़यात भी मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, जो कि आपकी ज़िंदगी में बेहद मददगार होंगे। कुरान और हदीस से साबित शुदा ये अमल है, तो इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा। उससे पहले मैं तमाम सुनने वालों से गुज़ारिश करूँगी कि जो भी इस वीडियो को सुन रहा है, एक मरतबा कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को पढ़कर कमेंट में डन लिख दीजिए। ज़िक्र एक ऐसा अमल है जो दिल को सुकून देता है, रूह को ताज़गी बख्शता है और इंसान को अल्लाह से जोड़ देता है। ये इबादतों में सबसे ज़्यादा आसान लेकिन सबसे ज़्यादा मौसर इबादत है। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। सुन लो, अल्लाह के ज़िक्र से ही दिलों को सुकून मिलता है। और अल्लाह ताला कुरान करीम में जब ये पूछा जाता है कि कितना ज़िक्र करें, तो अल्लाह ताला खुद कुरान करीम सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 41 में फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनुज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा। ऐ ईमान वालो, अल्लाह को कसरत से याद करो। अल्लाह ताला फिर ज़िक्र करने वाले जो अल्लाह के इस हुक्म की तामील करते हैं, इसकी खुद कुरान करीम में तारीफ़ फरमाते हैं सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 35 में, वज़्ज़ाकिरीनल्लाह कसीरन वज़्ज़ाकिराति अअद्दल्लाहु लहुम मग़फ़िरतन व अजरन अज़ीमा। और अल्लाह को बहुत याद करने वाले मर्दों और औरतों के लिए अल्लाह ने मग़फ़िरत और बड़ा अजर तैयार किया है। अहदीस मुबारका की तरफ आते हैं। इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िक्र के हवाले से फ़रमाया कि तुम्हें ना बताऊँ कि तुम्हारे अमाल में सबसे बेहतर, सबसे पाकीज़ा, तुम्हारे दर्जात को बुलंद करने वाला, सोने चांदी खर्च करने से बेहतर और जिहाद में दुश्मन से लड़ने से भी अफ़ज़ल अमल क्या है? सहाबा ने अर्ज़ किया, ज़रूर बताइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, अल्लाह का ज़िक्र। अब अल्लाह के ज़िक्र करने वालों के साथ होता क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं अपने बंदे के साथ होता हूँ जब वो मेरा ज़िक्र करता है। बुखारी और मुस्लिम की ये हदीस है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब लोग अल्लाह का ज़िक्र करते हैं तो फ़रिश्ते इन्हें घेर लेते हैं, रहमत उन पर छा जाती है, सकीना उन पर नाज़िल होती है और अल्लाह इनका ज़िक्र अपने पास फरमाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम जन्नत के बागात में से गुज़रो तो कुछ ले लिया करो। सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, जन्नत के बागात क्या हैं? फरमाया, ज़िक्र की महफ़िलें। अब जो ज़िक्र करता है, अब वो ज़िक्र कौन-सा करना है वो भी मैं इंशाअल्लाह आपसे ज़िक्र करूँगी, लेकिन उससे पहले उसके फ़वाइद जान लीजिए कि सबसे पहले तो दिलों को सुकून मिलता है, दिल की सफ़ाई होती है, गुनाहों की मुआफ़ी होती है, रिज़्क में बरकत होती है, मुश्किलात से निजात हो जाती है, अल्लाह से मोहब्बत हासिल होती है और आख़िरत में अल्लाह ताला आपके दर्जात को बुलंदी अता फ़रमा देते हैं। ज़िक्र के चंद वाक़यात मैं आपसे बयान करना चाहूँगी कि किस तरह से आपकी मुश्किलात को हल करता है। देखिए, जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में पहुँच गए, हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा था, समंदर का अंधेरा, रात का अंधेरा, मछली के पेट का अंधेरा, यानी 3 अंधेरे एक साथ जमा थे। तो आपने अल्लाह को पुकारा, अल्लाह का ज़िक्र किया, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अब अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं, अगर वो हमें याद ना करते, हमारा ज़िक्र ना करते तो क़यामत तक मछली के पेट में रहते। आपकी आज़माइश है, आपकी मुश्किल है, जब तक आप अल्लाह को याद नहीं करते, वो आपको इसीलिए भेजी गई है कि आप अल्लाह का ज़िक्र करें। अब वो ज़िक्र करना ही था, यानी अल्लाह का ज़िक्र ही था जिसने इनको ज़ुल्मात से निकाल कर रोशनी अता फ़रमाई। जब इंसान मुश्किल में हो, अल्लाह ताला का ज़िक्र इंशाअल्लाह इसको रिहाई देता है। इसी तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, जब वो नमरूद ने उनको आग में फेंका तो आपने सिर्फ़ एक ज़िक्र किया, हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। अब अल्लाह ताला ने क्या किया कि अल्लाह ने आग को हुक्म दिया, ए आग, तो इब्राहीम पर ठंडी और सलामती वाली हो जा। ज़िक्र में इतनी ताकत है कि आग भी ठंडी हो गई। अब जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे सौर में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ छुपे हुए थे और कुफ़ार गार के दिहाने तक आ चुके थे, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घबरा कर अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अल्लाह
یا رسول اللہ اگر وہ نیچے دیکھ لیں گے تو ہمیں دیکھ لیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ لا تحزن ان اللہ معنا، مت گھبراؤ اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اب جیسے اللہ کو یاد کیا، اللہ کا ذکر کیا، اللہ پر یقین اور اعتماد تھا، تو دشمن کو اللہ نے کیا کیا؟ اللہ نے اندھا کر دیا۔ اسی طرح صحابی کا ذکر کیا جاتا ہے کہ میدان جہاد میں لڑ رہے تھے، زبان پر مسلسل تھا اللہ اکبر لا الہ الا اللہ سبحان اللہ۔ کفار نے سخت حملہ کیا، زخمی ہو گئے، لیکن ان کے لبوں پر ذکر جاری تھا اور وہ ذکر کرتے کرتے شہید ہو گئے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے فرشتوں کو دیکھا کہ وہ ان کی روح کو جنت کی خوشبوؤں میں لپیٹ کر لے جا رہے تھے۔ اسی طرح سے جدید دور کا واقعہ ذکر کیا جاتا ہے کہ ایک بہن جن کی اولاد نہیں تھی، بڑی پریشان تھی، اللہ تعالیٰ سے دن رات دعائیں مانگتی تھی، علاج بھی کروائے، تھک گئی تھی، ہار گئی تھی، لیکن اولاد نہیں ہو رہی تھی۔ پھر کسی نے ان کو کہا کہ ذکر کرو، یہ ذکر کرو۔ وہ تنہائی میں بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرنے لگیں اور اللہ نے کیا کیا؟ اللہ نے ان پر کرم فرما دیا۔ وہ تمام دوائیں جو پہلے کام نہیں کری تھی، انہوں نے کام کرنا شروع کیا، اللہ نے خوشخبری عنایت فرما دی۔ اسی طرح سے جب آپ اپنی زندگی میں ذکر لاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی مدد نہیں فرماتے، بلکہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے فرما دیا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں اس شخص کا ہاتھ بن جاتا ہوں، کان بن جاتا ہوں، اس کا پاؤں بن جاتا ہوں۔ پھر وہ جیسے جاتا ہے اللہ کی مدد اس کی اس طرح سے پیچھے پیچھے آ رہی ہوتی ہے۔ ذکر صرف زبان کی عبادت نہیں ہے، بلکہ دل کی زندگی ہے۔ جس دل میں اللہ کا ذکر ہو وہ دل کبھی مردہ نہیں ہوتا۔ جو اللہ کو یاد رکھتا ہے، اللہ بھی اسے کبھی تنہا نہیں چھوڑتا ہے۔ تو جہاں جیسے کہ میں ذکر کری ہوں، تو اگر یہ عورت اکیلی بیٹھ کر کرے، مرد اکیلا بیٹھ کے، اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں قرآن کریم میں، مرد اور عورت دونوں کے لیے فرما رہے ہیں کہ وہ یہ وظیفہ کرے، تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے، اس ذکر سے ان کے دل کو سکون ملے گا، آنکھوں کے آنسو خشک ہو جاتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ رو رو کر غمگین ہوتے ہیں پریشانیوں کی وجہ سے، لیکن اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس ذکر کے ذریعہ سے اس کے تمام غم کو، دکھ کو، پریشانیوں کو اللہ تعالیٰ دور فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ایسے مدد فرمائیں گے، آپ کا غمان بھی نہیں ہوگا۔ ذکر ایک ایسی عبادت ہے کہ جس میں کوئی پردہ نہیں ہے، کوئی دکھاوا نہیں ہے، بس دل اور آپ کے رب کا تعلق آپ سے ہوتا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً، اور اپنے رب کو دل سے، دل ہی دل میں عاجزی اور خوف کے ساتھ یاد کیا کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تنہائی میں اللہ کو یاد کرتا ہے تو اس کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلتے ہیں، اللہ اسے اپنے کے سائے میں جگہ عطا فرماتا ہے۔ تو یہ اکیلے بیٹھ کر ذکر کرنے کی فضیلت آپ سے بیان کی جا رہی ہے۔ جب آپ اکیلے ہوں، غمگین ہوں، پریشانیوں نے آپ کو گھیرے میں لے لیا ہو، دکھ ہوں، زندگی کی الجھنیں بہت بڑھ جائیں، تو اکیلے بیٹھ کر آپ یہ وظیفہ کریں۔ آپ کسی بھی وقت میں جب آپ کو تنہائی میسر ہے، آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے 11 مرتبہ، پھر اس کے بعد آپ نے 111 مرتبہ یا سلامو پڑھنا ہے، پھر ایک تسبیح آپ نے وہ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام والی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، ایک تسبیح اس کی کرنی ہے، اور ایک تسبیح حضرت ابراہیم والے وظیفہ کی، حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم، اس کی آپ نے ایک تسبیح کر لینی ہے بس۔ پھر اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، پھر اللہ تعالیٰ سے آپ نے دعا کرنی ہے، آپ کا جو مسئلہ ہے آپ نے انشاءاللہ وہ اللہ سے ذکر کرنا ہے، آپ نے وہ لازمن کرنا ہے، کیونکہ اس سے آپ کو اس مقصد میں کامیابی حاصل ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کے گھروں میں سکون دیں، آپ کی زندگی میں سکون دیں، آپ کی پریشانیوں کو حل فرمائیں۔ جو لوگ اولاد کے لیے کریں اللہ ان کو اولاد دے، جو رزق کے لیے کریں اللہ ان کو رزق دے، جو صحت کے لیے کریں اللہ ان کو صحت دے، جو ہر قسم کے روحانی دنیاوی پریشانیوں کے لیے کریں اللہ ان کی پریشانیوں کو حل فرمائے، جو مظالم سے پریشان آ گئی ہیں اللہ ان کے مظالم کو حل فرمائے، جو خاتون جن پر شوہر ظلم کرتے ہیں وہ ہر رات اس ذکر کو کریں، اللہ تعالیٰ سے 40 دن مانگیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو خود کفیل بنائیں گے۔ اللہ تعالیٰ اگر آپ کے شوہر آپ کے ساتھ ناحق کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کا رویہ آپ کے حق میں کر دیں گے، بدل جائیں گے، اللہ ان کو ہدایت عطا فرمائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اگر عورت مرد اللہ سے جڑ جائیں پھر دنیا کی کوئی طاقت انہیں توڑ نہیں سکتی۔ ذکر عورت کی آنکھ کا نور ہے، دل کی ٹھنڈک ہے، روح کا سکون ہے۔ اکیلا پن جو ہے وہ آپ کو اللہ کے قریب کر دیتا ہے، غربت، بے عزتی، غم سب کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ جو اللہ سے آپ نے وہ وقت جو اللہ کو دیا ہوا ہوتا ہے وہ ہمیشہ قائم رہتا ہے، اور اللہ آپ کی مدد ضرور فرماتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور وظیفہ کی اجازت حاصل کرنے کے لیے کمنٹ میں اپنا نام لکھ دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔